मैं चाहती हूँ कि आप मुझे कोई नाम दे दें। नाम आपने कहा था, आपका नाम पहले अनुराधा था। जी। आप अपने आप को आयशा कह सकती है। आयशा नाम था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया का रज़ियल्लाहु अन्हा। जी है। आप, मैं कहूंगा कि लेडी वॉलंटियर से या मेरी अहलिया से जो मेरे बिहाफ पे आपको कुरान मजीद पेश करे इंशाअल्लाह। मैं दरख्वास्त करता हूं मेरी अहलिया से कि मेरे बिहाफ पे आयशा बहन को कुरान पेश करे तर्जुमा। और एक बहन को इस्लाम कबूल करना है। और एक को सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बहन आपका नाम क्या है? पूर्णिमा। पूर्णिमा, आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ। आप मानते हैं खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? हाँ। आप बुत परस्ती में मानते? हाँ। बुत परस्ती में मानते? नहीं मानते। हाँ। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ। आपको कोई भी इस्लाम करने पे जबरदस्ती कर रहा है? नहीं। कोई भी प्रेशर? नहीं। कोई भी फिजिकल प्रेशर? नहीं। कोई भी माली दबाव? नहीं। आप अपने दिल से करना चाहती? हाँ। आपके मन से? हाँ। आपके दिमाग से? हाँ। इंशाल्लाह मैं कलमा पढ़ाऊंगा, आप उसको दोहरा सकती है। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना मोहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु। व रसूलुहु। मैं शहादत देती हूँ मैं शहादत दे दी कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और पैगंबर है। और पैगंबर। माशाअल्लाह आप मुसलमान हो चुकी है बहन, और मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको भी जन्नत में डाले। और मेरे को भी एक नाम। आप नाम चाहते हैं? हाँ। आप अपना नाम खतीजा रख सकते हैं, जो जहन में आ रहा है। खतीजा भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली अहलिया का नाम था रज़ियल्लाहु अन्हा। और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला आपके खानदान वालों को हिदायत दे और आपको बेहतरीन जिंदगी दे इस दुनिया में और आखिरत में। और मैं दरख्वास्त करूंगा मेरे अहलिया से कि बहन खतीजा को भी एक कुरान मजीद का तर्जुमा पेश करे। और मैं दरख्वास्त करता हूं मेरे भाई से कि वो स्टेज पे आ सकते हैं कुरान मजीद का तर्जुमा लेने के लिए। माइक नंबर 1 से अगर कोई भाई सवाल करना चाहते हो, माइक नंबर 1। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मनोज कुमार गौड़ है। मैं यूपी ईस्ट कानपुर का रहने वाला हूँ। मैं अभी जस्ट मुंबई में नया हूँ, मुझे यहाँ पे कोई नहीं जानता। कुछ दीनी भाई है जो मुझे जानते हैं यहाँ पे। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इस मंच के थ्रू, जो हमारे डॉक्टर जाकिर भाई ने यहाँ के थ्रू इतने सारे लोगों के बीच में मुझे ये मौका दिया कि मुझे आ करके अपनी किसी बात को कहने का मौका मिले। मैं एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करता हूँ जो कि इतनी सेपरेट फैमिली है, जो कि मुसलमान का नाम नहीं सुनना चाहती है। इवन मेरे घर में मुझे पीस चैनल को देखने और सुनने की परमिशन नहीं है। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है, करम है उनका कि मैं अपनी फैमिली का सबसे बड़ा बंदा हूँ, सबसे बड़ा बेटा हूँ। और मुझको अल्लाह तबारक व तआला ने चुना और जरिया बना पीस चैनल, जिसपे मैं डॉक्टर जाकिर नायक और डॉक्टर इसरार अहमद, शेख सनाउल्लाह, जिनकी तकरीरें सुनता था, जिनसे मेरे सारे मिसकंसेप्शंस दूर हुए। और यूपी ईस्ट का रहने वाला हूं। मेरी उम्र 25 साल है। मैं मुंबई में पहली बार आया हूं। मैं यहाँ पे किसी को नहीं जानता था और अल्लाह तबारक व तआला से यही दुआ करता था कि अल्लाह ताला, जब आपने मेरे को यहां तक पहुंचाया है कि इस्लाम को सही और गलत का जो मेरा कंफ्यूजन था वो सारा दूर हो चुका, तो अब मुझे ऐसी जगह पे पहुंचाइए जहां पे मैं इस्लाम को पूरी तरह से फॉलो कर सकूं। क्योंकि मेरी फैमिली में पूरे के पूरे फैमिली के मेंबर्स अगेंस्ट, कोई भी बंदा मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं। मैं अपने घर में इस तरह से रहता था कि जैसे एक लैंडलॉर्ड क्या कोई एक किराएदार रहता है, बिल्कुल इस तरीके से बिल्कुल नेग्लेक्ट करके वो लोग मुझे रखते थे।
میں یہ میسج ان اپنے گھر والوں کو بھی اور ان ہزاروں لوگوں کو جو مجھے یو پی ایسٹ کے جانتے ہیں، پورے یو پی ایسٹ کا پورا بندہ جو بھی مجھے دیکھ رہا ہوگا، جو مجھے جان رہا ہوگا، ان تک یہ میسج پہنچانا چاہتا ہوں کہ اسلام کوئی بھی ایسا کام نہیں کرتا ہے جس سے کسی معاشرے کو نقصان پہنچتا ہو. یہ کوئی ٹیررزم نہیں ہے، یہ کوئی ایسا کام نہیں کرتا جس سے کسی کو نقصان پہنچتا ہو. ایک ایسی فیملی کا بندہ جو کہ مسلمان کے لیے اتنی غلط فہمی رکھتا ہو، اسی گھر کا سب سے بڑا بچہ باہر نکل کر کے اس بات کو بتانے کے لیے تیار ہے کہ وہ ان کا دماغ ہے، یہ اسلام کی طرف سے نہیں ملا ہے. تو میں اس بات کو کہنا چاہتا تھا، اس بات کو بتانا چاہتا تھا. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے موقع ملے گا کہ میں ڈائریکٹلی ڈاکٹر ذاکر صاحب کے سامنے آ کے ان کا شکریہ ادا کر پاؤں گا. اور جب میں نے پیس چینل دیکھا تو پیس چینل کے تھرو مجھے یہ پہلے پتا چلا، چونکہ میں اس سے پہلے کچھ سوچتا ہی نہیں تھا. جو زندگی چل رہی ہے وہ زندگی میرے لیے کافی تھی. ماں ہے، باپ ہے، گھر کا سب سے بڑا تھا، میں ایک ویل اسٹیبلش فیملی کا بندہ تھا، تو مجھے ایسا کچھ سوچتا ہی نہیں لگتا تھا کہ مجھے کچھ اور بھی کرنا چاہیے. لیکن جب اس چینل کو دیکھا تو واقعی میں مجھے پتا چلا کہ میں جہاں پہ ہوں نا وہ کچھ بھی نہیں ہے. اصل زندگی تو موت کے بعد ہے. کیونکہ میری زندگی جو ہے نا وہ صرف یہی سوچتی ہے کہ میں جو کچھ بھی سوچ رہا ہوں میری زندگی کے دائرے میں، لیکن اصل زندگی جو شروعات ہوتی ہے وہ موت کے بعد. اور میرا ہندو ریلیجن مجھے یہ سکھاتا ہے کہ موت کے بعد نہ جانے کتنے سارے جنم ہیں. ہمارے وید ہمیں سکھاتے ہیں ناتسیہ پرتیماستی، پھر بھی ہم پرتیما کو مانتے، مورتی کو مانتے، دیوی دیوتاؤں کو مانتے. ہمارا وید ہمیں بتاتا ہے ایکم برہمم دتیہ ناستی، یعنی کہ بھگوان ایک ہے، دوسرا نہیں ہے ہی نہیں. اس کے بعد بھی ہم 36 کروڑ دیوتاؤں کو مانتے. تو ہم اپنے وید کو کیوں نہیں پڑھتے؟ ہم اپنے وید کو کیوں نہیں دیکھتے کہ ہمارا وید ہمیں کیا سکھانا چاہتا ہے؟ ہندوازم ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہمارے بھگوان اس پوری دنیا کو چلانے والے اس زمین پر آئے، اس زمین پر وہ خود آئے. بھگوان رام یہیں پیدا ہوئے، بھگوان شری کرشن یہیں پیدا ہوئے، اور ان کے پیدا ہونے کے بعد بھی انہوں نے ہمارے لیے کوئی بھی چیز ریٹرن کر کے نہیں دیا. آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا، ایک چھوٹی سی بات جو میرے دل میں ہے، سارے بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس کو ایک بار سنیں ضرور. کیونکہ ہمارے بھگوان جب ہماری اس دنیا میں آئے تو انہوں نے ہمارے لیے کوئی بھی چیز ریٹرن میں نہیں چھوڑی. ان کے جانے کے بعد تلسی داس نے لکھی، ان کے جانے کے بعد گوسوامی جی نے لکھی. تو بھگوان بہتر لکھ سکتے تھے کیا یہ ان کے بعد والے بہتر لکھ سکتے تھے؟ دوسری بات اس پورے ورلڈ میں اے سے لے کے جیڈ تک کی کنٹری ہے. اے سے امریکہ بھی ہوتا ہے، اے سے آسٹریلیا بھی ہوتا ہے، بی سے وینیزویلا بھی ہوتا ہے، بی سے برازیل بھی ہوتا ہے. ہندوازم جو ہے صرف اور صرف 3 کنٹری ہے، انڈیا، موریشس اور تیسرا سری لنکا. ٹھیک ہے، اور سوری سری لنکا معافی چاہوں گا، غلط بول رہا ہوں. تیسرا کنٹری ہے نیپال، ابھی گھوشت ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور شری لنکا جہاں پہ بھگوان شری رام نے جا کر کے راون کا ودھ کیا تھا، جس سے دسہرہ مناتے ہم. ان کے کریشن کے بعد ان کے جب انہوں نے برائی پہ اچھائی کی جیت پالی تھی، تو جیت پالی تھی اس کے بعد، یعنی کہ بھگوان جنہوں نے پوری دنیا کو بنایا، ہم ایسا سوچتے ہیں، ہندوازم ایسا سوچتا ہے، جب انہوں نے کسی اسپیسیفک کنٹری پہ جا کر کے وہاں پہ برائی کی ہار کر کے اچھائی کی جیت کر لی، تو آج تک وہ بھگوان کو پوجنے والے اس دیش میں ہندوازم کیوں نہیں ہے؟ یہ ساری چیزیں، یہ اسلام جو ہمیں سکھاتا ہے، اسلام کا جو میسج ہے، وہ ساری چیزیں ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم مسکنسپشن پہ نہ جائے، ہم دیکھا دیکھی پہ نہ جائے. اگر کوئی مسلمان غلط کرتا ہے تو ہم یہ نہیں سوچے کہ وہ اسلام ہے. وہ مسلمان غلط ہو سکتا ہے لیکن اسلام غلط نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میرا پورا کا پورا میں مکمل ہوں الحمدللہ، اور اپنی زندگی میں اس خوشی کو محسوس کرتے ہوئے، یہ خوشی آپ سارے بھائیوں سے بانٹتے ہوئے، ساری بہنوں سے بانٹتے ہوئے، ساری ماؤں سے بانٹتے ہوئے، آپ سبھی کے سامنے یہ اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یہ میری فیملی والے یا میرے یو پی والے یا جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہو، میں اس بات کو قبول کرتا ہوں کہ میں اسلام میں ہوں. ماشاءاللہ، میں آپ کا شکر گزار ہوں. آپ نے پیس ٹی وی کا پیغام جو نٹشل میں دیا، لگتا ہے کہ ماشاءاللہ اتنے بار دیکھیے کہ آپ کے ذہن میں اتر گیا اور آپ اس کو میمورائز کر چکے. میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے پیس ٹی وی کا میسج ایک نٹشل میں دیا، اور الحمد جو بھی آپ نے کہا ماشاءاللہ، اور جو آپ نے یاد کے حوالے کے ساتھ جو شلوکا ماشاءاللہ، آپ نے کہا کہ آپ ایک خدا میں مانتے جس کا کوئی معبود نہیں. بالکل. آپ مانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ کوئی شک نہیں. آپ اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں؟ بالکل. ماشاءاللہ. آپ پہ کوئی زبردستی کر رہا ہے؟ کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی کنفیوژن نہیں ہے، ویل سیٹسفیکشن ہے، وداؤٹ اینی پریشر. ودیان ماشاءاللہ. آپ تو شہادت کی کنڈیشن بھی رٹ لیے پیس ٹی وی سے ماشاءاللہ.
इंशाअल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और मैं चाहूंगा कि आप उसे दोहराएं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह ताला। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु। व रसूलुहु। माशाअल्लाह, आपका अरबी भी एकदम माशाअल्लाह अच्छी है। मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि कि अल्लाह अल्लाह के अलावा के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे उसके बंदे और पैगंबर है। और पैगंबर है। माशाअल्लाह, मेरे हिसाब से आप दिल से पहले से ही मुसलमान थे, अभी लोगों के सामने जाहिर किया। और आप जो कहना चाहते थे, यूपी में कई लोग आपको जानते, ये लाइव टेलीकास्ट है पूरे दुनिया में और हमारी व्यूअरशिप तकरीबन 10 करोड़ है, 100 मिलियन। इट इज द लार्जेस्ट वॉच्ड स्पिरिचुअल चैनल, रिलीजियस चैनल इन द वर्ल्ड। अल्हम्दुलिल्लाह, स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से सबसे ज्यादा देखे जाने वाला मजहबी चैनल, क्रिश्चियन चैनल से भी ज्यादा और दिगर इस्लामी चैनल से भी ज्यादा पीस टीवी अल्हम्दुलिल्लाह। और इस देश में भी करोड़ों लोग देखते हैं और जाहिर है कि कई यूपी वाले भी देखते होंगे। जी। आपने शाहदा सिर्फ यहाँ लाखों लोग के सामने नहीं दिया, जी। आज का मजमा माशाअल्लाह, जी अल्लाह जानता है कितने लोग हैं, लेकिन लाखों की तादाद है, एक सैलाब है। इनके सामने अलावा करोड़ों लोग पीस टीवी पे देखते, उनने भी आपकी शहादत को सुना, आपके शॉर्ट मैसेज को सुना। मैं इसके लिए शुक्रगुजार हूं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करता हूं कि आपको इस दुनिया में बेहतरीन जिंदगी दे, लेकिन आखिरत में और बेहतरीन जिंदगी दे। आमीन। और आप जानते हैं कि आपने इस दुनिया के ऐशो आराम को ठुकराया, क्योंकि आप जानते हैं कि आखिरत की जिंदगी उस दुनिया से बेहतर है। फिर भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दुआ करो कि इस जिंदगी में भी, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 201 में, रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतों व फिल आखिरत हसनतों के नाज़ाबिन्नार। मैं दुआ करता अल्लाह ताला से कि आपको इस जिंदगी और आखिरत में भी सबसे बेहतरीन जिंदगी दे और आपको जहन्नम से बचाए और आपको जन्नत में डाले। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह शुक्र। भाईजान, मेरे कुछ दोस्त कुछ भाई है। कैन यू ऑन द माइक्रोफोन प्लीज? माइक्रोफोन ऑन। माइक नंबर 1। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। जी, मेरे कुछ दोस्त कुछ भाई है जो मेरा नाम मुस्तफा के लिए बोल सकते, तो ये नाम कंटिन्यू कर सकते? मुस्तफा माशाअल्लाह बहुत अच्छा नाम। भाई साहब चाहते हैं कि मुस्तफा अच्छा नाम है, बिल्कुल अच्छा नाम है जी। मुस्तफा, माशाअल्लाह बहुत अच्छा नाम है और आप अपने आप को मुस्तफा बुला सकते हैं माशाअल्लाह। गुजारिश आपसे कि हिंदी में कुरान शरीफ अगर मुझे मिले। जरूर, आप अगर स्टेज पे आ सकते हैं मैं आपको इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी, और भी कुरान वगैरह लाइए, कुरान और भी लाइए। माइक नंबर 5 में कोई भाई हो गैर मुस्लिम भाई तो उनको मौका दीजिए। माइक नंबर 5। सलाम अलैकुम जाकिर भाई, मेरा नाम शिवा शंकर है, हैदराबाद से आया हूं। मैं फार्मासिस्ट। आसिफ भाई से इस्लाम सीख लिया और कबूल करना चाह रहा। भाई साहब, आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ मानता हूँ। आप बुत परस्ती में मानते? नहीं मानता। आप मानते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं? हाँ मानता हूँ। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ मानता हूँ। आप पे कोई भी जोर जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं करे। कोई भी दबाव है? नहीं है। माली दबाव? नहीं। फिजिकल दबाव? नहीं। आप आपके दिल से कबूल करना चाहते? हाँ दिल से। अपने होशो हवास में, दिमाग से? हाँ। इंशाअल्लाह मैं अरबी में कहूंगा, आप दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन मोहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ, जी मैं शहादत देता हूँ, मैं शहादत देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। हैं। माशाअल्लाह मुसलमान हो चुके जाहिरी तौर पे, और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आपको भी जन्नत नसीब फरमाए। मेरा नाम बताए। आप अपना
آپ اپنا نام عمر رکھ سکتے. عمر نام تھا.